मत समझो हमने बुला दिया, मत समझो हमने बुला। मैं भी शुक्रगुजार हूँ, लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ अल्लाह ताला की पाक ज़ात का कि गोलियां तो मारी उन्होंने, लेकिन अल्लाह मियाँ ने बचा लिया। प्यारी थी समझो मिट्टी में सुला दी। हमारे ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने आज इस डाइस पे खड़े होकर दावा किया है कि पाकिस्तान में जुडिशरी आज़ाद है। उनकी राय की मैं बड़ी एहतराम करता हूँ, लेकिन किसी भी मुल्क में अगर आपने ये पता लगाना है कि जुडिशरी कितनी आज़ाद है और पार्लियामेंट कितनी आज़ाद है, तो सिर्फ ये देख लें कि वहाँ पे मीडिया कितना आज़ाद है। तो अगर तो मीडिया आज़ाद नहीं है तो फिर आई एम सॉरी टू से, फिर ना जुडिशरी आज़ाद है, फिर ना पार्लियामेंट आज़ाद है। कश को जिस जन्नत का तुमने। ना यूट्यूब चैनल मेरा है, ना मेरा कोई फेसबुक पेज है, ना किसी और जगह पे मैं मौजूद हूँ। मैं सिर्फ ट्विटर पे मौजूद हूँ। मैं सिर्फ ट्वीट्स करता हूँ और उन ट्वीट्स में कुछ सच और वो सच कड़वा होता है। जिन लोगों का जिक्र हामिद मीर ने किया कि पाकिस्तान के असल दुश्मन वो हैं, उन दुश्मनों को वो सच बड़ा कड़वा लगता है। उन ट्वीट्स की बुनियाद पर पहले मुझ पर गद्दारी के मुकदमे कायम किए गए जेहलम में, वो नहीं बात बनी। फिर दोबारा साइबर क्राइम्स एक्ट के तहत मुझ पर मुकदमे कायम किए गए। फिर उसके बाद मुझे आखिर उन्होंने गोली मार दी। उन्होंने कहा कि इसका यही इलाज है, लेकिन ना हम तब समझे थे, ना हम अब समझेंगे। जनरल आसिम बाजवा के बारे में किसी टीवी चैनल ने कोई शो किया, उसकी करप्शन के बारे में? वो अरबपति जर्नैल है। किसी टीवी चैनल ने एक प्रोग्राम किया, किसी ने एक ट्रांसमिशन चलाई? नहीं चलाई। लेकिन डिजिटल मीडिया पे वो खबर ब्रेक हुई, डिजिटल मीडिया ने उसका एहतसाब किया और आखिरकार उसको अपने दोनों ओहदे छोड़ के इस मुल्क से फरार होना पड़ा। ये ताकत है डिजिटल मीडिया की। अफलास है हर सू मेहनत का नाम। पिछले 50 साल के दौरान जनरल ज़िया-उल हक के दौर के बाद से नौजवान नस्ल को ये पढ़ाया गया है, बताया गया है कि सियासतदान करप्ट होते हैं, सियासी जमातें पे ख़ानदानों का कब्ज़ा है और पार्लियामेंट नाकारा है, जमहूरियत नाकाम है, पार्लिमानी निज़ाम नाकाम है। कभी सदारती निज़ाम की बात होती है, कभी इस्लामी निज़ाम की बात होती है। ये वो बयानिया है जिसका हम सबको मुकाबला करना है, और ये वो बयानिया है जिसकी वजह से नौजवान नस्ल को आज कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में इस बात की तहरीर, तहकीक और तकरीर की भी इजाज़त नहीं कि मुल्क की तारीख में क्या होता रहा है। बागी लश्कर निकलेंगे अब। दोस्तों को शायद पता होगा कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के ऊपर तहकीक के हवाले PhD के लेवल की तहकीक पर सरकारी तौर पे पाबंदी है। इस हवाले से एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया। उसके बाद हमारी जो फ़ौजी तारीख़ है, जो अस्करी तारीख़ है, उसके ऊपर भी हमें तहकीक करने की इजाज़त नहीं। रंगो नस्ल पर फर्क न होगा। और मुख्तसरन मैं ये कहूँगा इसी नए बयानिए के हवाले से कि 23 मार्च 1940 को मीनार पाकिस्तान पे करारदाद पास हुई थी, करारदाद पाकिस्तान, और 23 मार्च 2019 और 2020 को परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में फ़ौजी टैंक और मिसाइल चलते हैं और वहाँ पे परेड हो रही होती है। 9 नवंबर को इलामा इकबाल डे के ऊपर पूरे पाकिस्तान जो है, बल्कि पूरी दुनिया शायर मशरक़ को खराज अक़ीदत पेश कर रही होती है, और हमारे टीवी चैनल पे कोई मुशायरा नहीं, कोई सेमिनार नहीं, कोई तकरीब नहीं। हमारे टेलीविज़न चैनल पे गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब दिखाई जा रही होती है, और ये वो गार्ड्स हैं कि अगर उनसे ये पूछ लिया जाए कि इलामा इकबाल का एक शेर सुना दें तो शायद उनको वो शेर भी नहीं आता होगा। मिट्टी तुमको प्यारी थी, ये मिट्टी तुमको प्यारी थी, समझो मिट्टी में। काड़ा के अंदर 18,000 एकड़ जमीन 100 साल से मुजारे वहां पे जो है वो उसको काश्तकारी कर रहे हैं। हर हुकूमत ने वादा किया आपको मालक बनाएंगे, नहीं मालक बनाया। फौजियों ने उस पर कंट्रोल किया हुआ है। तो हमने कहा फौजी जर्नैलों को ओकारा के अंदर कहा था, अगर आपने खेते बाड़ी करनी है जो आपका काम नहीं है, तो फिर अपने जहाज हमें उड़ाने के लिए दे दें, हम आपके जहाज उड़ाएंगे। जिसका काम है उसी को साजे। ये क्या है कि आप हर चीज में टांग अड़ाने के आदी हो चुके हैं। आप जमहूरियत का मसला हो, आप इंसानी हकूक का मसला हो, आप ट्रेड यूनियन का मसला हो,
آپ کسانوں کی تحریک کا مسئلہ ہو، آپ یہی کام کریں۔ دیا یہ مٹی تم کو پیاری تھی۔ ہم وہ لوگ جو ایک نئی متبادل سیاست اور نئی آواز کو بلند کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لوگ پوچھتے آپ ہیں کون؟ ہم نے کہا نہ ہم پیپلیے ہیں، نہ ہم نونیے ہیں، نہ ہم یوتھیے ہیں، ہم حقوقیے ہیں، ہم حقوق کی جدوجہد کرنے والے ہیں۔ اب میری گزارش یہ کہ ہم یقیناً روح کو گرمانے والی باتیں کر رہے ہیں، اور مرحومہ اللہ ان کو جنت نصیب کرے، کروٹ کروٹ اسما جہانگیر صاحبہ کی شخصیت اور ان کا جو تنتنا تھا اس کے بالکل مطابق ہی ہم باتیں کر رہے ہیں سٹرگل کرنے کی۔ محنت کش کو پوچھتے آپ ہیں کون؟ ہم نے کہا جی ہم وہ لوگ ہیں جو 6 بلاگر کو اٹھائیں گے تو ہم آواز بلند کریں گے۔ ہم وہ لوگ ہیں جب رضا کو آپ اٹھائیں گے ہم آواز بلند کریں گے، جب متی اللہ کو اٹھائیں گے، جب حامد میر کو گولیاں ماریں گے ہم آواز بلند کریں گے، جب محسن عبدالی کو اٹھائیں گے آواز بلند کریں گے، عمار جان کو گرفتار کرو گے آواز بلند کریں گے۔ ظالم کو للکار ہے اپنا۔ بڑی اچھی بات ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ میری رائے میں، میری اسسمنٹ میں، یہ اٹس اے ڈاؤن ہل بیٹل۔ یہ مطلب ایسی جنگ نہیں ہے جس کے آخر میں آ کر آپ نعرے لگائیں گے تو یہ جنگ جو ہے آپ جیت پائیں گے، کیونکہ یہ ڈھانچے کا ٹیک اوور ہے، اور ڈھانچے کی جو خرابی ہے اس کے اندر صرف صحافت نہیں ہے۔ جو نہ بجھے تا مر گے سب سے زیادہ تنقید جو ہے کچھ کروائی بھی جاتی ہے، ہمیں پتہ ہے، لیکن آپ زبان تو دیکھیں لوگوں کے نمائندگان کی۔ 80 ہزار ووٹ لے کے آئے ہیں، چلیں 80 ہزار میں سے 30 ہزار جو ہے ان کے فیک ووٹ ہو گئے، چلیں 60 ہزار ووٹ لے کے آئے ہیں، 50 ہزار ووٹ لے کے آئے ہیں، عہدوں والے لوگ ہیں۔ ان کی زبان دیکھیے سیاست میں، جو صحافت کے بارے میں وہ کیا بات کرتے ہیں، تو یہ سیاست کے اندر سے جو سپورٹ ملتی ہے غیر جمہوری قوتوں کی، وہ ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ تاریکی میں ڈوب گیا ہے۔ سوری ٹو سے ہمارے لیے مسلم لیگ نون کی حکومت ہو، پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، پرویز مشرف ہو، عمران خان کی حکومت ہو، جب ہم سچ بولتے ہیں تو اقتدار میں جو بھی ہوتا ہے اس کو ہم بہت برے لگتے ہیں، جب یہی لوگ اپوزیشن میں آ جاتے ہیں تو وی بیکم دیئر ڈارلنگس۔ ہم ان کی اب آج کل مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی والے ہم سے بڑا پیار کرتے ہیں، کچھ سال پہلے یہ ہمارے خلاف تھے۔ ڈوب گیا ہے دیس ہمارا، دیس تمہارا۔ پہلے جو بھی جمہوری ادوار، بظاہر جمہوری ادوار 90 کے عشرے میں جیسے رہے ہیں اور پھر 2008 کے بعد جو آئے ہیں، اس میں میڈیا اپنا جمہوری حق سمجھ کے سیاسی حکومتوں پہ تنقید کرتا رہا ہے، مگر اب ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ اس میڈیا کا 50% صحافی ایسا تھا کہ جو ایک ایجنڈے کے تحت سیاسی حکومتوں اور پارلیمنٹیرینز کو اور پارلیمنٹ کی بالادستی کو چیلنج کرتا تھا، اور سیاستدانوں اور سیاسی جماعتوں کو بدنام کرتا تھا۔ اور افلاس ہے ہر سو محنت کا۔ تو یقینی طور پہ جب تک مکمل طور پہ جمہوریت نہیں ہوتی، مکمل طور پہ بااختیار سویلین حکومت نہیں ہوتی، جب تک مکمل طور پہ اختیار نہیں آتا، اسی طرح مکمل طور پہ ان پہ ذمہ داری کا بھی تعین کرنا صحافیوں کے لیے درست نہیں ہوگا، اور یہ بات درست ہے، اور آئندہ کے لیے ہمیں اس بات کا ضرور اندازہ ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشنز کب ہوتے ہیں اور مکمل طور پہ بااختیار حکومت کب آتی ہے۔